रात तक रोजे को मुकम्मल कर लो और इन औरतों से मुबाशरत न करो जबकि तुम मस्जिदों में एतिकाफ में बैठे हो। ये अल्लाह के हुदूद हैं, बस तुम इनसे करीब न होना। इसी तरह अल्लाह अपनी आयतों को लोगों के लिए बयान करता है ताकि वो बच सकें। सियाक में रोजे के ताल्लुक से गुफ्तगू हो रही थी और इस दिन में रोजे के शुरूत बयान किए गए और रोजे के फवाइद भी बयान किए गए और रोजे के अहकाम बयान करने के साथ अब रोजे के अहकाम के दरमियान दुआ का जिक्र किया जा रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, जब मेरे बंदे मेरे बारे में आपसे पूछें उनसे कहिए कि मैं करीब हूँ। करीब हूँ यानी पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ और उसका जवाब भी देता हूँ। तो सुनना फिर उस पुकार का जवाब देना, ये दोनों काम मैं करता हूँ। तो गोया यहाँ करीब का मतलब ये नहीं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल अपनी जात के साथ बंदे के साथ है। इसीलिए लफ्ज करीब के साथ कहा, उजीब दावत दाई इज़ा दान, जो आपकी पुकार को सुने और उस पुकार का जवाब दे वो आपके करीब है। इसीलिए अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी ज़ात के साथ अर्श पर है और अपने इल्म और कुदरत के साथ हर जगह मौजूद है। तो इसमें कहा गया कि अल्लाह तुम्हारी पुकार को सुनता है और पुकार का जवाब देने पर भी कादिर है, लिहाजा तुम अल्लाह ही को पुकारो। और दो बातों का ख्याल रखो, अल्लाह की इताअत को लाजिम पकड़ लो और अल्लाह पर ईमान लाओ, उस पर यकीन कामिल रखो। दुआ की कबूलियत के लिए ये दो बुनियादी शर्तों में से दो शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल की इताअत को बंदा लाजिम पकड़ ले। हदीस शरीफ में है, एक शख्स परागंदा बाल होता है, लंबा सफर करता है, परागंदा बाल परागंदा कपड़ों में होता है, दोनों हाथों को बुलंद करता है और अल्लाह से दुआ करता है, लेकिन उसका खाना हराम का, उसका लिबास हराम का, उसका ओढ़ना बिछोना हराम का, पाना इस्तजाबुला, उसकी दुआ कैसे कबूल की जाएगी। तो कबूलियत दुआ के लिए पहली शर्त यह है कि बंदा अल्लाह अज़्ज़ा व जल की इताअत को लाजिम पकड़ ले और दूसरी बात यह है कि अल्लाह पर ईमान लाए, यकीन रखे। हदीस शरीफ में है, उदउल्लाह व अंतुम मुक़िनून बिल इजाबा, अल्लाह से मांगो इस हाल में कि तुम्हें यकीन हो कि अल्लाह तुम्हारी दुआओं को कबूल करेगा। अब रोजे के दिन में दुआ का जिक्र किया गया, इससे ये बतलाना मकसूद है कि रोजे का दुआ का रोजों से एक खास ताल्लुक है। जैसा कि इससे पहले कुरान का जिक्र किया गया कि कुरान का रोजे से खास ताल्लुक है, तो इसी तरीके से दुआ का भी रोजे से खास ताल्लुक है। जैसा कि हदीस शरीफ में है, तीन दुआएं रद्द नहीं की जाती हैं, वालिद की दुआ अपनी औलाद के लिए, मुसाफिर की दुआ जबकि वो सफर में हो और रोजदार की दुआ जब तक कि वो इफ्तार न कर ले। तो गया रोजे की हालत में दुआ कबूल होती है। और एक हदीस में है कि रोजदार के लिए उसके इफ्तार के वक्त एक दुआ है जो रद्द नहीं की जाती है। तो इस तरह से दुआ का रोजे से एक खास ताल्लुक है। इसी बिना पर रोजे के अहकाम बयान करते हुए दुआ का जिक्र किया गया। दरमियान में दुआ का जिक्र करने के बाद अब रोजे के चंद और मसाइल बयान किए जाते हैं। पहले ये था शुरू इस्लाम में कि जब इंसान रोजा खोल लेता तो सोने तक खाने और पीने और अपनी बीवी से हम बिस्तरी और जिमा की उसे इजाजत थी, लेकिन जो ही वो सो जाता अब न उसे खाने की इजाजत थी, न पीने की इजाजत थी, न बीवी से हम बिस्तरी करने की इजाजत थी। लेकिन बाज सहाबा से ये हरकत सज्जद हुई कि वो सो गए थे खाए पिए बगैर और फिर उसके बाद जो है उन्होंने बीवी से हम बिस्तरी भी कर ली। तो अल्लाह
اللہ تعالیٰ نے اس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جان لیا کہ تم اپنے نفسوں کے ساتھ خیانت کرتے ہو، یعنی جس چیز سے تمہیں روکا گیا تم نے وہ کام کر لیا، تو لہذا پہلے جو تمہیں یہ حکم تھا کہ تم روزے کی راتوں میں سونے کے بعد تمہارے لیے جو کھانا پینا اور بیوی سے ملنا ممنوع تھا، اب جو ہے جائز قرار دیا گیا ہے کہ پوری رات یعنی سورج ڈوبنے کے بعد سے لے کر صبح صادق تک تم کھا سکتے ہو، پی سکتے ہو اور اپنی بیویوں سے ہم بستری و جماع کر سکتے ہو، لیکن جب صبح صادق طلوع ہو جائے پھر یہ چیزیں تم پر حرام ہے۔ اس سے اہل علم نے ایک مسئلہ یہ بھی مستنبط کیا ہے کہ انسان جنابت کی حالت میں روزہ رکھ سکتا ہے، یعنی صبح صادق سے پہلے بیوی سے ہم بستری کیا، اب نہانے کا وقت ملا ہی نہیں، صبح صادق ظاہر ہو گئی، تو گویا روزے کی حالت جنابت کی حالت میں اس نے روزہ رکھ لیا ہے، اس کے بعد وہ غسل کر سکتا ہے۔ اب اس کے بعد ایک اور مسئلہ اس میں یہ بیان کیا گیا کہ حالت اعتکاف میں بیویوں سے مباشرت نہیں کرنی چاہیے، گویا حالت اعتکاف میں بیوی سے مباشرت کرنا حرام ہے، بات کر سکتے ہیں، گفتگو کر سکتے ہیں لیکن مباشرت نہیں کر سکتے۔ اور ایک اور بھی مسئلہ اس سے معلوم ہوا کہ اعتکاف صرف مسجد ہی میں ہو سکتا ہے، وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، گھروں میں کوئی اعتکاف کرے تو اعتکاف نہیں ہوگا۔ اعتکاف کا مطلب ہی یہ ہے کہ مسجد کو لازم پکڑ لینا اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں، یعنی مسجد کو لازم پکڑ لینا، یعنی مسجد میں بیٹھنا اللہ عز و جل کی اطاعت کرنے کے لیے، اسی کا نام اعتکاف ہے۔ ان مسائل کو اللہ عز و جل نے یوں بیان کیا، وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَىٰ نِسَائِكُمْ، تمہارے لیے روزوں کی رات میں تمہاری بیویوں سے ملنا حلال کیا گیا، یعنی پہلے منع تھا اب اس کو حلال کیا گیا۔ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ، تم ان کے لیے لباس ہو، وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو، یعنی جیسے لباس اور جسم کا تعلق ہے ایک دوسرے سے ملے رہتے ہیں، اس طریقے سے میاں اور بیوی کا بھی ایک دوسرے سے تعلق ہے، دونوں ایک دوسرے کے ہمراز ہوتے ہیں، خوشی اور غم میں دونوں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے لیے ایک دوسرے کے رازوں کے محافظ ہوتے ہیں۔ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، جس طریقے سے لباس جسم کے عیب کو چھپاتا ہے اور لباس جسم کی حفاظت کرتا ہے، اس طریقے سے ان دونوں میں سے ہر ایک دوسرے کے عیوب کو چھپاتے ہیں، دوسرے کے محافظ ہیں اور دوسرے کے لیے مددگار ہیں۔ اللہ نے جان لیا کہ تم نے اپنے نفسوں کے ساتھ خیانت کی تھی، یعنی رمضان کی راتوں میں سونے کے بعد پھر تم نے ہمبستری اور جمع کر لی، اس کا علم اللہ کو ہو چکا ہے، تو اللہ نے تمہاری توبہ کو قبول کی، تمہیں معاف کیا، اور اب تمہیں اجازت دی جا رہی ہے کہ تم رمضان کی راتوں میں جب چاہو اپنی بیوی سے مباشرت کر سکتے ہو، سونے سے پہلے بھی سونے کے بعد بھی۔ فالآن باشروہن، بس اب تم ان عورتوں سے ملو، وابتغوا ما كتب اللہ لکم، اور یہاں پر یہ بتایا گیا کہ مباشرت کے جو مقاصد ہیں ان میں سے ایک اہم مقصد یہ ہے کہ تولید، کہ اولاد پیدا کرنا، وابتغوا، اور چاہو جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، وہ انسان جو ہے اپنے فطرت کے تقاضوں کو، فطری تقاضوں کو مباشرت کے ذریعے فطری تقاضوں کی تکمیل تو کرتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ دوسری چیز یہ ہے کہ اس کا آپس میں مباشرت کا مقصد یہ ہے کہ اولاد حاصل کی جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تزوجوا الودود الولود فإني مکاثر بکم الامم، تم ایسی عورتوں سے شادی کرو جو خوب چاہنے والی ہوں، خوب جننے والی ہوں، کیونکہ میں تمہارے ذریعے امتوں پر اور امتوں پر فخر کرنے والا ہوں تمہاری کثرت پر۔ اس کے بعد کہا گیا کھاؤ اور پیو، یہاں تک کہ سفید دھاگا سیاہ دھاگا سے واضح ہو جائے، یعنی فجر، یعنی
رات کی تاریکی سے سفیدی، صبح کی سفیدی واضح ہو جائے، اس وقت تک تمہیں کھانے اور پینے کی اجازت دی گئی، ابھی صبح صادق تک کھاؤ اور پیو، پھر رات تک روزے کو مکمل کرو۔ رات تک کا مطلب یہ ہے جو ہی رات داخل ہو تم روزے کو ختم کر لو، یعنی افطار کر لو۔ اسی لیے حدیث شریف میں ہے، حدیث شریف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر، لوگ برابر خیر میں رہیں گے جب تک کہ وہ افطار میں جلدی کریں۔ افطار میں جلدی کا مطلب یہ نہیں کہ سورج ڈوبنے سے پہلے ہی انسان افطار کر لے، افطار میں جلدی کا مطلب یہ ہے ادھر سورج ڈوبا اور ادھر آپ نے افطار کر لی اور اپنے روزے کو آپ نے توڑ دیا، روزے کو آپ نے مکمل کر لیا۔ بعض لوگ کیا ہے انتظار میں رہتے ہیں کہ جلدی کیا ہے سیاہی پھیل جائے، اندھیرا چھا جائے، یہ چیز سنت کے خلاف ہے۔ اس کے بعد ایک اور حکم دیا گیا وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، اور تم ان عورتوں سے مباشرت نہ کرو۔ مباشرت کا مطلب یہ ہے کہ حالت اعتکاف میں ان سے ہم بستری کرنا اور حالت اعتکاف میں ان سے بوس و کنار کرنا، یہ ساری کی ساری چیزوں سے حالت اعتکاف میں منع کیا گیا ہے۔ ہاں بات چیت کر سکتے ہیں، ملاقات کر گفتگو کر سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے۔ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ، اور تم ان عورتوں سے مباشرت نہ کرو اس حال میں کہ تم مسجدوں میں اعتکاف میں بیٹھے ہو۔ تو گیا یہاں پر فی المساجد جو کہا گیا ہے، اس سے یہ بات واضح ہوئی کہ اعتکاف کا تعلق مسجد سے ہے۔ ان احکام کو بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا تلک حدود اللہ، یہ اللہ کے مقرر کردہ حدود ہیں، تم ان کے قریب نہ ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے انہیں ان کے قریب نہ ہو، یعنی مطلب حالت اعتکاف میں عورتوں سے مباشرت نہ کرو، اور اس طریقے سے دیگر جو احکام دیے گئے ہیں تو ان احکام پر عمل کرو اور منہیات سے بچو۔ اسی طرح اللہ اپنی آیتوں کو بیان کرتا ہے لوگوں کے لیے تاکہ وہ تقوی اختیار کر سکے، اللہ کے عذاب سے، ناراضگی سے بچ سکے۔ تو تقوی اللہ عز و جل کے اوامر کو بجا لانا اور اس کے نواہی سے بچنے کا نام ہے۔ اس کے بعد ایک اور حکم دیا گیا جو روزے سے مختلف ہے، وہ یہ ہے کہ کسی کا مال ناحق مت کھاؤ۔ تو مال ناحق کھانے کا مطلب یہ ہے کہ مال آپ کا نہیں ہے اور آپ نے دوسرے کے مال کو ہڑپ کر لیا۔ حدیث شریف میں اس کی سخت وعید ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ صحابہ سے کہ کیا تم جانتے ہو وہ مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا مفلس وہ ہے جس کے پاس دینار نہیں، درہم نہیں۔ آپ نے کہا نہیں، مفلس تو وہ ہے جو کل قیامت کے روز آئے گا نیکیوں کے ساتھ، لیکن کسی کو گالی دیا ہوگا، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا، کسی کو مارا ہوگا، اب جو ہے اس کے بعد اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی۔ جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی پھر دوسرے کے گناہ اس کے سر پہ لاد دیے جائیں گے، اس طرح سے اس کی نیکیاں اس کے کچھ کام نہیں آ سکتی ہیں۔ تو اور ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ ہم جو ہے حقوق العباد میں تقصیر نہ کریں، کسی کے مال کو ناحق نہ کھائیں، کسی کا خون ناحق نہ بہائیں، کسی کی عزت اور آبرو پہ حملہ نہ کریں۔ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، تم اپنے اموال کو اپنے درمیان باطل طریقے سے نہ کھاؤ۔ باطل طریقے سے کھانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ کسی کے پاس مثلا زمین ہے لیکن اس کے پاس سمجھیے کہ کاغذات نہیں ہے، تو اب آپ اس کو لے کر حکام تک جاتے ہیں، عدالت میں چیلنج کرتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ مال اس کا ہے، آپ کا نہیں ہے، لیکن صرف کاغذات کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ اس مال کو عدالت کے ذریعے ہڑپ کریں گے، تو یہ بھی جو ہے ناجائز ہے۔ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ، اور تم انہیں حاکموں تک نہ لے جاؤ تاکہ تم لوگوں کے اموال میں سے ایک حصے کو گناہ کے ساتھ کھاؤ۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ عدالت کے فیصلے بھی حلال کو حرام، حرام کو حلال نہیں کر سکتے۔ عدالت کے فیصلے جائز کو ناجائز
اور ناجائز کو جائز قرار نہیں دے سکتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس دو آدمی آتے ہیں، ان میں سے ایک دوسرے سے اچھی گفتگو کرنے والا ہوتا ہے اور بہترین انداز میں اپنے دعویٰ کو پیش کرتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ جس نے بہترین انداز میں اپنے دعویٰ کو پیش کیا حق اس کا نہ ہو، اور جو اپنی معافی ضمیر کو ادا نہ کر سکے حق اس کا ہو، لیکن میں ان دونوں کی بات کو سن کر فیصلہ دیتا ہوں۔ اگر میں نے کسی کے لیے زمین کے کسی ٹکڑے کا فیصلہ دیا اور وہ زمین اس کی نہیں ہے تو یہ سمجھ لو میں نے اس کے لیے آگ کے ایک ٹکڑے کا فیصلہ کیا ہے۔ یعنی سامنے والا یہ جانتا ہے کہ یہ مال اس کا نہیں ہے، یہ زمین اس کی نہیں ہے، یہ دولت اس کی نہیں ہے، لیکن صرف جو ہے اپنے عمدہ بیان کے ذریعے سے یا قوت بیان کے ذریعے سے یا عدالت میں جھوٹے دلائل پیش کر کے اگر آپ اس چیز کو اپنے حق میں کر لیتے ہیں تب بھی وہ چیز تمہارے لیے حلال نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی کی زمین کو ظلماً غصب کرتا ہے کل اسے 7 زمین کا طوق پہنایا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں کہا وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، اور تم اپنے اموال کو اپنے درمیان باطل طریقے سے نہ کھاؤ، وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ، اور تم ان مالوں کو حکام تک نہ لے جاؤ تاکہ تم لوگوں کے اموال میں سے ایک حصہ گناہ کے ساتھ کھاؤ، یعنی ناحق کھاؤ، اور تم جانتے ہو کہ وہ زمین تمہاری نہیں ہے، وہ دولت تمہاری نہیں ہے، لیکن قوت بیان اور قوت گویائی اور سامنے والے کے پاس جو ہے دلائل نہ ہونے کی وجہ سے تم جو ہے اس مال کو ہڑپ کر لیتے ہو۔ اب اس کے بعد ایک اور مسئلے کا بیان کیا گیا، وہ یہ ہے کہ چاند کے تعلق سے بیان کیا گیا۔ تو لوگ پوچھتے تھے چاند کے تعلق سے، تو اللہ عز و جل نے فرمایا یسألونک عن الأہلہ، یہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ ہلال کی جمع اہلہ ہے، چاند تو ایک ہوتا ہے، یہاں اہلہ چاند کی جمع کیوں لائی گئی ہے؟ کیونکہ ہر مہینے کا ایک ہلال ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے 12 مہینے ہوتے ہیں، تو گیا 12 ہلال ہے۔ تو ہلال کا مطلب یہ ہے کہ پہلی تاریخ کا چاند۔ یسألونک عن الأہلہ، وہ آپ سے ہلال کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل ہی مواقیت للناس والحج، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ یہ جو اہلہ ہیں، ہلال ہیں، لوگوں کے لیے مقررہ وقت ہیں، اور حج کے لیے یعنی لوگوں کی عبادت کے لیے مقررہ اوقات ہیں۔ حج ان ہلال کے ذریعے سے لوگ اپنی عبادت کے اوقات مقرر کرتے ہیں، اور پھر ان ہلال کے حساب سے لوگ حج بھی کرتے ہیں۔ اس سے بات معلوم ہوئی کہ شرعی احکام کا تعلق قمری حساب سے ہے، شمسی حساب سے نہیں ہے۔ اب مثلا عدت کا مسئلہ ہے، تو عدت جب کوئی کسی عورت کا شوہر کا انتقال ہو جائے تو 4 ماہ 10 دن اس کے لیے عدت ہے۔ تو 4 ماہ 10 دن جو عدت گزارے گی شمسی حساب سے نہیں بلکہ قمری حساب سے وہ عدت گزارے گی۔ اسی طریقے سے رمضان کا جو روزہ ہے اس کا بھی حساب قمری ہے، اور اسی طریقے سے حج کا جو مسئلہ ہے وہ بھی جو ہے قمری ہے۔ تو جو ہلال ہے تو یہ عبادت کے لیے اوقات اس سے جانے جاتے ہیں، اور پھر حج کا وقت بھی اس سے معلوم ہوتا ہے۔ وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِن ظُهُورِهَا، نیکی یہ نہیں کہ تم گھروں کو ان کے پیچھے سے آؤ، وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَىٰ، لیکن نیکی اس شخص کی نیکی ہے جو بچے، وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، تم گھروں میں دروازوں سے داخل ہو، وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور تم اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ ہلال کے ضمن میں اور حج کا مسئلہ جب آ گیا تو ایک اور مسئلہ بیان کیا گیا۔ انصار کی عادت یہ تھی اگر وہ عمرہ یا حج کا احرام باندھ کر نکل جاتے گھر سے تو اس کے بعد کوئی ضرورت پیش آتی تو راستے سے جب واپس آتے تو گھروں میں دروازے سے داخل نہیں ہوتے تھے،
बल्कि पीछे से छलांग लगाकर घरों में दाखिल होते थे। उनका अपना एक तरीका ये था, या कि उनका अकीदा ये था कि जब हम घरों से इबादत के लिए निकल गए, जब तक इबादत मुकम्मल न हो तो हम घरों में नहीं आएंगे। लेकिन जब कोई जरूरत पड़ी तो घरों में आते थे पीछे से छलांग लगाकर। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इसे खत्म किया, कहा कि दरवाजों से घरों में दाखिल हो जाओ, इसमें कोई हर्ज नहीं है। यहाँ ये कहा गया कि ऐसी चीजों को इंसान नेकी न समझे जो अल्लाह अज़्ज़ व जल से साबित नहीं है। नेकी तो हकीकत में तकवा और परहेजगारी का नाम है। कहा डरो अल्लाह से ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इससे मालूम हुआ तकवा में फलाह है, तकवा में कामयाबी और कामरानी है। अब इसके बाद जिहाद का हुक्म दिया जा रहा है। शुरू इस्लाम में उन लोगों से जिहाद का हुक्म दिया गया जो मुसलमानों के साथ जिहाद कर, जो मुसलमानों के साथ लड़ते थे, मुसलमानों के साथ किताल करते थे। जब तक मुसलमान मक्के में रहे उन्हें किताल का, जिहाद का हुक्म नहीं दिया गया, क्योंकि मुसलमान कमजोर थे। खुद मुसलमानों की अपनी कोई हुकूमत नहीं थी और उनकी अपनी कोई मरकजियत नहीं थी। लेकिन जब मुसलमान मदीना आ गए, मुसलमानों की अपनी हुकूमत कायम हो गई, उनकी अपनी एक मरकजियत कायम हो गई, तब मुसलमानों को इजाजत दिया गया कि जो लोग तुमसे किताल करते हैं, जो लोग तुमसे लड़ते हैं, तुम उनसे लड़ो। लेकिन ये था दिफाई दिफाई किताल। लेकिन उसके बाद फिर बाद में जब इस्लाम को कुव्वत और गलबा हासिल हुआ तो इकदामी तौर पर इजाजत दिया गया कि आम कुफार से भी लड़ सकते हो, जिनसे तुम्हें डर है, कि वो जिनसे तुम्हें डर और जिनसे तुम्हें खतरा है, और जो इस्लाम के फैलने के राह में रुकावट है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू, और अल्लाह के राह में किताल करो उनसे जो तुमसे किताल करते हैं, वला तातदू, और हद से आगे न बढ़ो, ज्यादती न करो। यकीनन अल्लाह ज्यादती करने वालों से मोहब्बत नहीं करता है। तो यहाँ पर किताल की इजाजत तो दी गई कि तुम उनसे लड़ो, उनसे किताल करो, उनसे जंग करो जो तुमसे जंग करते हैं। लेकिन साथ में कहा गया कि ज्यादती मत करो। ज्यादती का मतलब ये है कि दुश्मन को कत्ल करने के बाद उसका तुम मुसला न करो, नाक वगैरह, आंख वगैरह मत काटो। और इसी तरीके से दुश्मन के इलाके के वो लोग जो जंग में शरीक नहीं है उन्हें कत्ल न करो। यानी औरतों को कत्ल मत करो, बच्चों को कत्ल मत करो, वो बूढ़े लोग जो घरों में बैठे हुए उन्हें कत्ल न करो, और वो लोग जो अपनी इबादत गाहों में, गिरजाओं में बैठे उन्हें कत्ल न करो। और इसी तरीके से ज्यादती न करो, इसमें ये भी दाखिल है कि दरख्तों को मत काटो, और इस तरीके से जानवरों को तबाह बर्बाद न करो। क्योंकि आमतौर से होता यह है कि जब कोई लश्कर किसी कौम को फतह कर लेती है तो उस कौम के एक एक चीज को खत्म करती है, घरों को मुनहदम कर देती है, ढा देती है, और इस तरीके से औरतों की इज्जत तो आबरू से खेलती है। यहाँ ये कहा गया कि हाँ तुम इनसे किताल तो करोगे, मगर याद रखो हद से आगे न बढ़ना, क्योंकि अल्लाह ताला हद से आगे बढ़ने वालों से मोहब्बत नहीं करता है। वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ्तमूहुम, और तुम उनसे किताल करो जहां तुम उन्हें पाओ। यानी जहां तुम उन्हें किताल कर सकते हो वहां तुम उनसे किताल करो, वहां उन्हें कत्ल करो। वाखरिजूहुम मिन हैसु अखरजूकुम, तुम उन्हें निकालो वहां से जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला है। क्योंकि मक्का वालों ने मक्का से मुसलमानों को निकाला, कहा गया तुम भी उन्हें मक्का से निकालो। और इस तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के बाद उन्हें एक मोहलत दी कि इस दौरान जो लोग इस्लाम में दाखिल नहीं हुए मक्के से निकल जाएं। और इस तरीके से कुफार और मुशरिकीन को मक्के से निकाल दिया गया। वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, और याद रखो फितना कत्ल से ज्यादा सख्त है। कत्ल अपनी जगह सख्त है, लेकिन उससे ज्यादा सख्त फितना है। और फितना से मुराद शिर्क और कुफ्र। तो लिहाजा मक्के में रहते हुए शिर्क और कुफ्र के साथ मक्के में रहना, ये
ज्यादा सख्त है उन्हें कत्ल करने से। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युकातिलूकुम फीह, और तुम उनसे मस्जिद हराम के पास क़िताल न करो यहाँ तक कि वो तुमसे उसमें क़िताल करें। फ़इन क़ातलूकुम फ़क़्तुलूहुम कज़ालिका जज़ाउल काफ़िरीन, बस अगर वो तुमसे क़िताल करें तो तुम उन्हें भी कत्ल करो, यही काफिरों का बदला है। यानी कहा गया कि मस्जिद हराम से मुराद पूरा का पूरा हुदूद हरम है, यानी मक्का का वो हिस्सा जिसे हुदूद हरम कहा जाता है, इससे यही मस्जिद इसी इसी को मस्जिद हराम कहते हैं। इस हुदूद में किताल की इजाजत नहीं है, जंग की इजाजत नहीं है। लेकिन अगर यहाँ वो तुमसे लड़ रहे हैं, जंग कर रहे हैं, तुम भी उनसे यहाँ पर जंग करो। और कहा गया अगर वो तुमसे कताल कर रहे तुम उन्हें कत्ल करो, यही काफिरों का बदला है। फ़इन इंतहो फ़इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, अब अगर ये बाज आ जाते हैं, तौबा कर लेते हैं, इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं, तो अल्लाह खूब बख्शने वाला है और खूब रहम करने वाला है। फिर मजीद हुक्म देते हुए कहा गया वक़ातिलूहुम, और तुम उनसे क़िताल करो, लड़ो, यहाँ तक कि फितना न हो और दीन अल्लाह के लिए हो जाए। इससे बात मालूम हुई इस्लाम में जिहाद का एक अजीम मकसद है। जिहाद का मकसद यह है अल्लाह के कलीमे को बुलंद करना, दौलत हासिल करने के लिए नहीं, यह कि मुल्क की तोसी या कुशादा करने के लिए नहीं है, बल्कि जिहाद का मकसद यह है अल्लाह के कलिमे को बुलंद किया जाए और कुफ्र और शिर्क को गालिब होने से रोका जाए, और तुम उनसे क़िताल करो यहाँ तक कि फितना न हो और दीन अल्लाह के लिए हो, क्योंकि जमीन अल्लाह की है और इस जमीन में अल्लाह का दीन को नाफिज करना चाहिए। तो लिहाजा जो लोग अल्लाह के दीन में रुकावट का बाइस बनते हैं, तुम उनसे क़िताल करो यहाँ तक कि अल्लाह का दीन वहाँ फैल जाए। होता यह है कि बहुत सारे इलाकों में बहुत सारे लोग इस्लाम में दाखिल होना चाहते हैं, लेकिन वहाँ के जो सरकर्दा अफराद होते हैं, जो हुक्काम होते हैं, उनसे डर के वो इस्लाम में दाखिल नहीं होते हैं। तो जब उस इलाके से में क़िताल किया जाएगा, जिहाद किया जाएगा, तो जो लोग इस्लाम के राह में रुकावट है तो उनकी गिरफ्त ढीली पड़ जाएगी। अब उसके बाद जो चाहे इस्लाम में दाखिल हो, और जो इस्लाम में दाखिल नहीं होता है तो फिर इस्लामी मुल्क में जिजिया देकर वो रह सकता है, और इस जिजिया के बदले मुसलमान हुकूमत उनकी हिफाजत करेगी और इस तरीके से उनके उनकी मुहाफिज जो है बनेगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना, उनसे लड़ो यहाँ तक कि फितना न रहे, यानी कुफ्र और शिर्क न रहे, कुफ्र और शिर्क न रहे, यानी कुफ्र और शिर्क का गलबा न हो, व यकून दीन लिल्लाह, और दीन अल्लाह के लिए हो, यानी दीन का गलबा हो जाए। फ़इन इंतहो, बस अगर वो रुक जाए तो नहीं है ज्यादती मगर जालिमों पर, जो जुल्म करेंगे उन्हीं से लड़ा जाएगा, दूसरे से नहीं। अशहरुल हराम बिश्शहरिल हराम, शहर हुर्मत वाला महीना हुर्मत वाले महीने के बदले है। वल हुरुमात क़िसास, और हुर्मतें अदले बदले की हैं। वमन अतदा अलैकुम, बस जो तुम पर ज्यादती करे, वअतदु अलैहि बिमिस्लि मा अतदा अलैकुम, तो उस पर उसके मिक़दार ज्यादती करो जो उसने तुम पर ज्यादती की है। डरो अल्लाह से और जान लो कि अल्लाह मुत्तकियों के साथ है, और अल्लाह के राह में खर्च करो और अपने आप को हलाकत में न डालो, और नेकी करो, एहसान करो, यकीनन अल्लाह एहसान करने वालों के साथ है। अब यहाँ पर कहा जा रहा है हुर्मत वाले महीने, हुर्मत वाले महीने के बदले हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 हिजरी में 1400 सहाबा को लेकर उम्रा के लिए गए थे, लेकिन कुफार मक्का ने उन्हें जाने नहीं दिया और मुकाम हुदैबिया में रोक दिया, और इसमें ये तय पाया कि मुसलमान वापस जाएंगे और आइंदा साल 3 दिन के लिए मक्का आएंगे, और इस दौरान में कुफार मक्का जो है मक्का को खाली कर देंगे। तो इसलिए कहा गया अब अगर जब तुम उम्रा के लिए आओ
फिर अगर वो लोग तुमसे क़िताल करेंगे, यानी हुर्मत वाले महीने से ज़िलक़ादा में क़िताल करेंगे, तो फिर तुम जो है उनसे क़िताल कर सकते हो, क्योंकि खून का बदला खून है। और उसके बाद ये कहा गया, फिर भी क़िताल का हुक्म देते हुए बार बार जो है ज्यादती से मना किया गया कि तुम किसी से क़िताल करो मगर ज्यादती से बाज आओ। और ये भी कहा गया वल हुर्मातु क़िसास, हुर्मतें अदले बदले की हैं, यानी कोई अगर तुम्हारी हुर्मत को तोड़ता है तुम भी उसकी हुर्मत को तोड़ सकते हो। यानी कोई अगर हुर्मत वाले महीने में क़िताल की तो तुम भी क़िताल कर सकते हो। कोई अगर हुर्मत वाली जगह में तुमसे लड़े तो तुम भी लड़ सकते हो, तो तुम पर कोई हर्ज नहीं है। और आखिर में कहा गया अल्लाह के राह में खर्च करो, क्योंकि क़िताल और जिहाद के लिए इंफाक का होना जरूरी है। जब तक कि इंफाक न हो तो इंसान क़िताल और जिहाद नहीं कर सकता। ये पैसा हर मशरू के लिए, हर प्रोजेक्ट के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। और उसके बाद कहा गया अपने आप को हलाकत में न डालो, यानी खर्च न करना अपने आप को हलाकत में डालना है, या जिहाद को छोड़ना अपने आप को हलाकत पे डालना है, या कि गुनाह पर गुनाह करना, गुनाह पर इसरार, ये अपने आप को हलाकत में डालना है। सारे के सारे मानी इसमें आते हैं, लेकिन सियाक से जो बात वाज़िह होती है वो ये है कि अल्लाह के राह में खर्च न करना, इससे इंसान हलाकत में पड़ जाता है। और जिहाद को छोड़ने से भी लोग अपने आप को हलाकत में डालेंगे। और आखिर में अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हुक्म दिया व अहसिनु इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, और इहसान करो, जिन लोगों के साथ भलाई का सलूक करो, खैर का सलूक करो, अच्छाई का सलूक करो, बेशक अल्लाह मुहसिनीन से मोहब्बत करता है। तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल की सिफात में से एक सिफत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन भी मोहब्बत करता है। तो यहाँ ये कहा गया कि तुम एहसान करो, अल्लाह ताला एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। लफ्ज एहसान आम है, यानी जो भी खैर आप दूसरे तक पहुंचा सकते हो उसका नाम है एहसान। जो भी भलाई आप दूसरे तक पहुंचा सकते हो इसको जो एहसान कहेंगे। अल कलिमतु तय्यिबतु सदका, किसी से अच्छे तरीके से बात करना ये भी जो है ये एक सदका है। तबस्सुम का फी वजहि अखी का सदका, किसी से मुस्कुरा कर मिलना ये भी जो है एक सदका और सवाब है। तो दीन इस्लाम में हमें हर चीज में एहसान का हुक्म दिया गया। हदीस शरीफ में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह कतबल एहसान अला कुल्ली शै, अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हर चीज पर एहसान को लिख दिया है। तो जब तुम जानवर को ज़बह करो तब भी एहसान करो। जानवर का एहसान ये है कि छुरी खूब तेज कर लो और जो है फिर जानवर को ज़बह करो, क्योंकि छुरी अगर तेज नहीं है और उससे जानवर को ज़बह करोगे इससे उसे तकलीफ होती है। तो हर चीज में दीन इस्लाम ने हमें हुस्न को इख्तियार करने की तरगीब दी है, और लोगों के साथ नेकी और भलाई के करने की अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हमें हुक्म दिया है। हत्ता कि बात में भी कहा वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, जब लोगों से बात करो तो तुम्हारी इस गुफ्तगू में भी हुस्न चाहिए, लोगों से अच्छे अंदाज से बात करो। तो इन आयत में ये बहुत सारे अहकाम थे, और आने वाले आयत में भी हज के बहुत सारे अहकाम दिए गए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मेरी दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें कुरान के फहम की, कुरान की समझ की तौफीक अता फरमाए, और इस किताब मजीद को हमारे लिए रोज़े महशर शफाअत का जरिया बनाए और हमारे खिलाफ हुज्जत न बनाए। सल्लल्लाहु तआला अला नबी करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप में से किसी का कोई सवाल हो तो पूछ लीजिए। जी शेख, सवाल ये था कि उम्मन इब्तिदाई जैसे नमाज स्टार्टिंग में सिर्फ 2 बार थी,
بعد میں فرضیت 5 بار ہوئی دن میں، اور دوسرے حکم کا بھی آہستہ آہستہ شدت بڑھتی، مطلب شدت نہیں، ہارڈ ہوتے گئی عبادت. لیکن روزے میں پہلے اتنا مشکل تھا، پھر بعد میں رات میں آسانی کری گئی. اس کی کوئی خاص وجہ ہے سر؟ نہیں، روزے میں دیکھیں، روزے میں کیا ہے، روزے میں آسانی یہ تھی کہ جیسا کہ آپ نے سنا ہے، پہلے کہا گیا جو چاہے روزہ رکھے اور جو چاہے روزہ چھوڑ دے، اس کے بجائے مسکین کو کھانا کھلائے. تو اس کے بعد جیسے عادت ہو گئی اور کہا گیا روزہ رکھنا بہتر ہے. اس کے بعد حکم دیا گیا اب کسی کو اختیار نہیں ہے، اختیار کو ختم کیا گیا. یہ ہوا روزے کے تعلق سے. رہا یہ کہ روزے کے رات میں جماع سے پہلے منع کیا گیا تھا. اصل میں یہ پہلے کی شریعت تھی، یعنی کوئی نیا حکم نہیں دیا گیا تھا.